अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज हमारे साथ मौजूद हैं हॉबर्ट हेल्पर्स के बानी और चेयरमैन जनाब अनवर खान अकमल साहब। 2004 से वो उर्दू बोलने वालों की मुख्तलिफ मसाइल पर काम कर रहे हैं। आइए इनसे गुफ्तगू करते हैं और 2004 से 2025 तक के सफ़र इन्होंने कैसे तय किया मालूमात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कुछ सवाल करना था आपसे, अगर इजाज़त हो तो। जी जी बिल्कुल बताइए। सवाल यह है कि हॉबर्ट हेल्पर्स कायम करने की असल तहरीक क्या है। दूसरी सवाल, 2004 में जब आगाज किया तो सबसे बड़ा चैलेंज क्या था। जी सर, अगर जी आप। बिल्कुल। जहाँ तक आपने बताया कि मोबाइल हेल्पर के कायम करने की वजह या उसकी तहरीक क्या थी, उसका जवाब ये है कि मोबाइल हेल्पर जो है वो सिर्फ एक अदारा नहीं है, ये एक मिशन है, एक ख्वाब है, एक विजन है, ये एक तहरीक है जो मेरे जहन में इसलिए आई कि मेरा ताल्लुक भी यहीं से है बांग्लादेश। और मेरे वालिदैन जो हैं वो इन्होंने इंडिया से हिजरत की 48 में। मैं यहीं पर रंगपुर में पला बड़ा, यहीं पैदा हुआ। उसके बाद जो सूरत हाल थी, वक्त के साथ साथ फिर मैंने यहाँ हाई स्कूल किया। उसके बाद फिर 73 में हम लोग पाकिस्तान चले गए, वहाँ से मैंने इंटर किया। इंटर के बाद मैंने इंजीनियरिंग की, इंजीनियरिंग के बाद मैं अमेरिका आ गया। इस पूरे सफ़र में मेरे जहन में कभी ये गुमान भी नहीं आया कि मैं तो वहाँ से आ गया, लेकिन जो लोग वहाँ रह गए थे वो किस हाल में हैं, कैसे हैं, वो कैसी ज़िंदगी गुजार रहे हैं। ये 2004 की बात है कि जब मेरी वाइफ अफशा जो है वो एक आर्टिकल लेके आई। जब मैंने उसको पढ़ा तो आई वाज वेरी शॉक्ड। उस आर्टिकल में तमाम तस्करा था कि जो लोग कैंपों में रह रहे हैं वो किस हाल में रह रहे हैं, कितने कैंप हैं, कितने लोग हैं, क्या सूरत हाल है। तो मुझे बड़ा सदमा हुआ, अफसोस भी हुआ कि हम लोगों ने कभी पलट के पूछा भी नहीं, कभी उनके बारे में सोचा भी नहीं, कभी जाना भी नहीं। और तो ये जो तहरीक पैदा हुई, ये उस ख्याल के आने के बाद हुई। और साथ ही साथ फिर एक जहन में ये था कि अल्लाह ताला ने हमें कहाँ से कहाँ पहुंचा दिया। ये हो सकता था कि हम भी कैंपों में ही रहते, सही। हमारे बच्चे वहीं बड़े हो रहे होते। तो जब ये जहन में आया तो मैं पहली दफ़ा बांग्लादेश में आया, फिर यहाँ की सूरत हाल जब देखी, कैंपों की सूरत हाल देखी, तो फिर ये जहन में आया कि हमें कोई ऐसी तंजीम बनानी चाहिए जो इन लोगों की हेल्प कर सके। शुक्रिया। और दूसरा पार्ट जो था आपके सवाल का कि दुश्वारियाँ क्या थी जी जी या रुकावटें क्या थी जी। या चैलेंजेस क्या थे। तो सबसे बड़ा चैलेंज जो था वो ये था कि जो कम्युनिटी हमारी कैंपों में है, तालीम का फुकदान था और खुसूसन जो है लड़कियों की तालीम की तरफ तो कोई तवज्जो ही नहीं दी जाती थी। सही। तो ये एक सबसे बड़ा चैलेंज था कि हमें तालीम के लिए, आपको शायद अंदाज़ा नहीं होगा कि सोहेल भाई जो हमारे साथ थे शुरू से ही, हम लोग जो हैं वो घरों घरों में जा कर लोगों से रिक्वेस्ट करते थे कि आप अपने बच्चों को स्कूल भेजें हमारे। लेकिन बहुत कम बच्चे हमें उस वक्त मिलते थे, इसलिए कि कोई रुझान, कोई सोच, कोई विजन नहीं था। और हम लोग के जहन में एक ही चीज़ थी कि अगर हम अब इस कम्युनिटी को अगर हम डेवलप करना चाहते हैं, यहाँ से निकालना चाहते हैं, इनको इम्प्रूवमेंट करना चाहते हैं, तो तालीम ही सबसे बड़ा है, सबसे जरूरी। सबसे बड़ा जरिया है। इसके अलावा फिर दूसरी रुकावटें भी थी, कुछ टेक्निकल थी, कुछ लीगल थी, कुछ और थी। लेकिन अल्लाह का शुक्र है, हर चीज़ जो है ना वो बेहतर होती चली गई वक्त के साथ साथ। इतने वर्ष काम करने के बाद आपके ख्याल में उर्दू बोलने वाले का सबसे बड़ा मसाइल क्या नजर आया। ये सवाल जो है आपका, इसको दो तीन हिस्सों में हम डिवाइड कर सकते हैं। जी कर सकते। तो जो मसाइल हैं वो मुख्तलिफ ग्रुप के मसाइल अलग अलग हैं। जैसे अगर हम ग्रुप की जब बात करते हैं तो ग्रुप की बात इस तरह से कर देंगे, पहले तो मेल और फीमेल के ग्रुप को डिवाइड कर लें। जी तो जो मर्द हजरात हैं कैंपों में, उनको अगर क्लासिफाई करें कि ऐसे लोग जो 40 साल या 45 साल से ऊपर के हैं, उन्होंने इब्तदाई तालीम हासिल नहीं कर सके वो।
لہذا ان کے لیے سب سے بڑا چیلنج ہے کہ چونکہ وہ اچھی تعلیم حاصل نہیں کر سکے، تو ان کی جو کام ہے وہ بہت ہی زیادہ لو پروفائل پہ کام کر رہے ہیں۔ سائیکل رکشہ چلا لیتے ہیں، چھوٹی موٹی مزدوری کا کام کر لیتے ہیں یا ٹھیلا لگا لیتے ہیں، تو یہ ایک بڑی پرابلم ہے۔ لیکن اسی میل گروپ میں اگر آپ یوتھ کی طرف آئیں تو اب ماشاءاللہ اللہ کا یہ شکر ہے کہ اب ہمارے بچے اسکولوں میں، کالجوں میں، یونیورسٹیز میں، میڈیکل میں، انجینئرنگ میں ہر جگہ موو کر رہے ہیں۔ خواتین کی جب بات آتی ہے تو اس میں بھی آپ انہی دو گروپ میں کلاسیفائی کر سکتے ہیں۔ ایک وہ گروپ جو 35 سال 40 سال سے آگے کا گروپ ہے، اور دوسرا اس میں ہم نے ایج کم کیوں کی کہ خواتین میں پہلے پڑھنے کا رجحان بہت کم تھا۔ اب ان کے لیے چیلنج یہ تھا کہ وہ ظاہر سی بات ہے وہ سائیکل رکشہ تو نہیں چلا سکتی ہیں، وہ دوسرے کام بھی نہیں کر سکتی ہیں، تو ان کے پاس ایک ہی آپشن تھا، وہ یہ تھا کہ گھروں میں کام کریں۔ یہ سب سے بڑا آپشن تھا۔ تو بہت ساری خواتین جو ہے وہ دوسروں گھروں میں کام کرتی تھی۔ دوسرا آپشن کا یہ تھا کہ کسی مل میں یا ٹیکسٹائل مل میں ان کو کوئی جاب مل جائے لیبر کی یا دوسری چیزوں کی۔ تو یہ ایک ہے۔ دوسرا جو ایریا تھا، جو چیلنجز تھے یا دشواریاں کیمپوں میں، وہ یہ کہ رہائش کا چیلنج تو تھا ہی کہ 8x8 کی ایک چھوٹی سی جگہ پہ 3 جنریشن رہ رہی ہے، 100 لوگوں پر ایک باتھ روم، صاف پانی کا کوئی انتظام نہیں تھا۔ تو یہ تمام چیلنجز ہیں، اور صحت کے لحاظ سے کلینک ہے یا دوسری چیزیں ہیں، اس کا بھی فقدان تھا۔ یہ سارے چیلنجز ہیں۔ الحمدللہ بڑا اللہ کا شکر ہے کہ ہم لوگوں نے آہستہ آہستہ ان چیزوں پر کام کرنا شروع کیا اور چیزیں بہتر ہوتی جا رہی ہیں۔ لیکن ہم یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ ہر چیز جو ہے نا وہ ٹوٹلی بہتر ہو گئی ہے، کمپلیٹ ہو گئی۔ یہ ایک لمبا سفر ہے اور ہم لوگ مسلسل اس پہ کام کر رہے ہیں، اور ہم یہ بھی سمجھتے ہیں کہ اور لوگ ہمارے ساتھ شامل ہوں گے تاکہ ہم اس کام کو مزید تیزی کے ساتھ آگے بڑھائیں۔ شکریہ سر۔ اچھا، ایک اور سوال ہے، آئندہ 5 سال میں اوبرٹ ہیلپرس کو کس جگہ پہ آپ دیکھنا چاہتے ہیں، کس مقام پر؟ اگر اوبرٹ ہیلپر کو بات کر رہے ہیں کہ کس مقام پہ دیکھنا چاہتے ہیں، تو ظاہر سی بات ہے کہ اوبرٹ ہیلپر جو ایک، جیسا کہ میں نے پہلے بتایا تھا کہ ایک مشن ہے، یہ ایک ادارہ یا ایک کمپنی یا این جی او نہیں ہے، سب ایک مشن ہے، ہمارا ایک خواب ہے، ہمارا ایک ڈریم ہے، ہماری ایک سوچ ہے۔ تو اوبرٹ ہیلپر جو ہے وہ تو آج ہے کل نہیں رہے گا، لیکن جو ہمارا مشن ہے، خواب ہے، وہ کنٹینیو رہے گا، اور اس پہ ہم کام کر رہے ہیں۔ وہ یہ کہ ہم چاہتے ہیں کہ کیمپ ختم ہو جائے، ہم یہ چاہتے ہیں کہ سارے لوگ کیمپ سے باہر اپنے اپنے گھروں میں ایک عزت کی زندگی گزار سکیں، ایک عام زندگی جو کہ ان کا حق ہے اور ان کو ملنا چاہیے۔ شکریہ۔ یہ آخری سوال ہے سر، ینگ جنریشن کے لیے آپ کا کیا میسج ہے؟ ینگ جنریشن ہی جو ہے نا وہ مستقبل ہے ہم لوگوں کا۔ جو ہم نے خواب دیکھا ہے اس کی تعبیر انہی کو پوری کرنی ہے۔ یس۔ اور ینگ جنریشن کے لیے میسج یہ ہے کہ اس کمیونٹی کو، آپ کو آگے بڑھنا ہے، آپ کو اس پرابلم کو سالو کرنا ہے، آپ کو اس کا حل نکالنا ہے، اور تعلیم کے ساتھ ساتھ جو ہے بھلائی کو، نیکی کو، اچھے کاموں کو اور پھیلانا ہے، اور بنگلہ دیش کے لیے ایک ایسا اگزامپل بنانا ہے کہ سب لوگ فخر کریں کہ اس کمیونٹی کے یوتھ جو ہے وہ صرف کمیونٹی کے لیے نہیں بلکہ پورے شہر کے لیے، پورے ملک کے لیے ایک مثالی تنظیم، ایک مثالی گروپ بن کے سامنے آئے، جو کہ نہ صرف اپنی کمیونٹی کو ہیلپ کر رہی ہو بلکہ پورے بنگلہ دیش میں ہر جگہ جہاں بہتر کام ہو سکتا ہے، جہاں کہیں ہیلپ کی ضرورت ہے، جہاں کوئی پرابلم ہے، وہ ہماری یوتھ جو ہے نا وہاں پہ کام کر رہی ہے، ان کے لیے ہیلپ کر رہی ہے۔ بہت بہت شکریہ، آپ نے اپنا قیمتی وقت نوازا مجھے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، تھینک یو۔